अस्सलाम वालेकुम। मैं ज़हीर मियाँ अपने यूट्यूब चैनल ज़हीर रूहानी फ़ायदे में आप सभी अपने सभी व्यूवर्स का इस्तेमाल करता हूँ। क्या ही बेहतर हो कि इसे सब्सक्राइब लाइक शेयर भी करते चले। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़िंदगी के वाक़यात की अगली नशिस्त आपके सामने पेश खिदमत है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 20 रमज़ानुल मुबारक 8 हिजरी 11 जनवरी 630 ईस्वी का दिन था। इस्लामी लश्कर के 3 हिस्से अपने रास्तों से गुजरकर मक्का में दाखिल हो गए। किसी तरफ से उन पर एक भी तीर ना आया। शहर का कोई दिफा न था। कुरैश की कोई तलवार नियाम से ना निकली। लोग घरों में बंद रहे। किसी किसी मकान की छत पर कोई औरत और बच्चे खड़े नजर आते थे। मुसलमान चौकन्ने थे। शहर का सुकूत और मशकूक और डरावना था। ऐसा लगता था कि इस सुकूत से उठने वाला कोई तूफान है, लेकिन शहर से कोई तूफान ना उठा। तूफान उठाने वाले दो आदमी थे, एक अकरमा और दूसरा सुफान। दोनों शहर में नहीं थे। कई और आदमी शहर में नहीं थे, वो करीब ही कहीं छुपे हुए थे। वो रात को बाहर निकल गए थे। उनके साथ तीरंदाज भी थे। ये एक हबीश था जो उस पहाड़ी के करीब जा पहुंचा था, जो खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के दस्ते की पेश कदमी का रास्ता था। अकरमा और सफ़वान को मालूम नहीं था कि इस इस्लामी दस्ते का कायद खालिद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु खुद हैं। अकरमा और सफ़वान का एक आदमी कहीं बुलंदी पर था। उसने खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को पहचान लिया और ऊपर से नीचे दौड़ता हुआ गया। ऐ सफ़वान, उस आदमी ने सफ़वान से कहा, क्या तू हमें इजाज़त देगा कि तेरे बीवी के भाई को हम कत्ल कर दें? मेरी आंखें धोखा नहीं खा सकती। मैंने खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को देखा है। अपने कबीले की इज्जत और गैरत से बढ़कर मुझे कोई और चीज़ अजीज़ नहीं। सफ़वान ने कहा, अगर खालिद मेरी बहन का खामिंद होता तो भी मैं आज अपनी बहन को बेवा कर देता। मत देखो कौन किसका भाई, किसका बाप, किसका खामिंद। अकरमा ने कहा, खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु मेरा भी कुछ लगता है, लेकिन आज वो मेरा दुश्मन है। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दस्ता और आगे आया तो उन पर तीरों की पहली बौछार आई। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने दस्ते को रोक लिया। अहले कुरैश, खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बड़ी बुलंद गरजदार आवाज़ में कहा, हमें रास्ता दे दोगे तो महफूज रहोगे। हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हुक्म है कि उस पर हाथ ना उठाना जो तुम पर हाथ नहीं उठाता। क्या तुम्हें अपने जाने अजीज नहीं? मैं तुम्हें सिर्फ एक मौका दूंगा। तभी तीरों की दूसरी बौछार आई। हम तेरे रसूल के पाबंद नहीं खालिद, अकरमा ने ललकार कर कहा। हिम्मत करके आ गया। हम हैं तुम्हारे पुराने दोस्त सफ़वान और अकरमा। तू मक्का में जिंदा दाखिल नहीं हो सकेगा। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने तीरों की दूसरी बौछार से मालूम कर लिया था कि दुश्मन कहाँ है। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अपने दस्ते को रोक कर पीछे हटा लिया और कुछ आदमियों को पहाड़ी के ऊपर आगे बढ़ने और तीरंदाजों पर हमला करने के लिए भेज दिया। अकरमा और सफ़वान खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के इन आदमियों को ना देख सके। थोड़ी देर में ये आदमी दुश्मन के सर पर जांच पहुंचे। वादी से खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हल्ला बोल दिया, जो इस कदर तेज और शदीद था कि कुरैश के पांव उखड़ गए। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने ऊपर से हमला कराया और नीचे से भी। कहाँ हो अकरमा? खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ललकार रहे थे। कहाँ हो सफ़वान? वो दोनों कहीं नजर नहीं आ रहे थे और हल्ले की ताब न ल सके और कहीं लापता हो गए और उनका हबीश भी लापता हो गया। पीछे कुरैश की 12 लाशें रह गई। इस मुख्तसर सी झड़प में दो मुसलमान, हबीश बिन अशरह रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और कोस बिन जाबिर फहरी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु शहीद हुए। इस्लामी फौज के 3 हिस्से मक्का में दाखिल हो चुके थे। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दस्ता अभी नहीं पहुंचा था। सब हैरान थे कि अहले मक्का के ने मज़ाहमत नहीं की। फिर खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के ना आने की वजह क्या हो सकती है? एक कासिद को दौड़ाया गया। वो खबर लाया कि खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु 2 मुसलमानों की लाशें लेकर आ रहा है और इस दस्ते ने कुरैश के 12 आदमियों को मार डाला है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत बरहम हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते थे कि खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जंग और जदाल का दिल दादा है। उसने बग़ैर इश्तिआल के लड़ाई मोल ली होगी। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के मक्का आने की इत्तला मिली तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बुलाकर पूछा कि इस हुक्म के बावजूद कि लड़ाई से गुरेज किया जाए, उन्होंने कुरैश के 12 आदमियों को क्यों मार डाला? खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि अकरमा और सफ़वान के साथ कुरैश के मुतअद्दिद आदमी थे। उन्होंने इन पर 3 बरसाए। खालिद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने यह भी बताया कि उन्होंने अकरमा और सफ़वान को एक मौका दिया था
لیکن انہوں نے تیروں کی ایک بوچھار پھینک دی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابو سفیان سے پوچھا کہ اکرمہ و صفوان کہاں ہیں؟ تب ابو سفیان نے بتایا کہ وہ مکہ کے دفاع میں لڑنے کے لیے چلے گئے تھے۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین ہو گیا کہ لڑائی خالد نے شروع نہیں کی تھی، مکہ پر مسلمانوں کا قبضہ ہو چکا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں داخل ہوئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ سامہ بن بید، زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے ساتھ تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ کو گئے 7 سال گزر چکے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے در و دیوار کو دیکھا، وہاں کے لوگوں کو دیکھا، دروازوں میں اور چھتوں پر کھڑی عورتوں کو دیکھا، بہت سے چہرے شناسا تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گزرتے چلے گئے اور کعبہ میں داخل ہوئے، 7 مرتبہ بیت اللہ کا طواف کیا اور اللہ کا شکر ادا کیا۔ اب مکہ میں کسی کو اتنی ہمت نہیں پڑتی تھی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جادوگر کہے یا پھپتی کسے۔ اہل قریش کے چہروں پر خوف و ہراساں کے تاثرات اپنے انجام کے لیے منتظر کھڑے تھے۔ عربوں کے ہاں اتنی بے عزتی اور قتل کا انتقام کا رواج بڑا بھیانک تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دے دیا تھا کہ جو امن قائم رکھیں گے ان کے ساتھ پرامن سلوک کیا جائے گا۔ اس کے باوجود قریش ڈرے اور سہمے ہوئے تھے۔ اہل قریش حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں کے سامنے رک کر پوچھا، خود بتاؤ تمہارے ساتھ کیا سلوک ہو؟ لوگوں کی بلند آواز آئیں کہ وہ خیر و بخشش کے طلبگار ہیں۔ تب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اپنے گھروں کو جاؤ، ہم نے تمہیں بخش دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات مقدسہ کی یہ وہ عظیم گھڑی تھی جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کعبہ میں رکھے ہوئے بتوں کی طرف متوجہ ہوئے۔ بتوں کی تعداد 360 تھی۔ اس میں سے ایک بت حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی تھا۔ ان بتوں کے ہاتھوں میں تیر تھے، ان تیروں سے بت خانے کے پیشوا فال نکالا کرتے تھے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ایک آپ کا عصا موجود تھا۔ آپ نے اس لاٹھی سے بتوں کو توڑنا شروع کر دیا۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے جد امجد حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو زندہ کر رہے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو توڑتے جاتے اور بلند آواز میں کہتے جاتے، حق آیا باطل چلا گیا۔ بے شک باطل کو چلے جانا تھا۔ مورخ لکھتے ہیں کہ ایسا لگتا تھا کہ یہ صدائیں حضور اکرم کی لاٹھی کی ہر ضرب سے کعبہ کی دیواروں سے اٹھ رہی ہوں۔ کعبہ سے بتوں کے ٹکڑے اٹھا کر باہر پھینک دیے گئے۔ کعبہ عالم اسلام کا عبادت گاہ بن گیا، الحمدللہ۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ کے انتظامی امور کی طرف توجہ دی۔ قریش اور دیگر قبائل کے لوگ اسلام قبول کرنے کے لیے آتے رہے۔ بت صرف کعبہ میں ہی نہیں تھے، مکہ کے گرد و نواح کی بستیوں میں بھی مندر تھے، وہاں بھی بت رکھے ہوئے تھے۔ سب سے اہم بت عزا کا تھا جو چند میل دور نخلا کے مندر میں رکھا گیا تھا۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے عزا کا بت توڑنے کا کام خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سپرد کیا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے ساتھ 30 سوار لیے اور اس مہم پر روانہ ہو گئے۔ دوسرے مندروں کے بتوں کو توڑنے کے لیے مختلف حبیش روانہ کیے گئے تھے۔ عزا کا بت اکیلا نہیں تھا، چونکہ یہ دیوی تھی اس لیے اس کے ساتھ چھوٹی موٹی دیویوں کے بھی بت تھے۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں پہنچے تو مندر کا پروہت ان کے سامنے آ گیا۔ اس نے التجا کی کہ ان کے بت نہ توڑے جائیں، مجھے عزا کا بت دکھاؤ۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نیام سے تلوار نکال کر پروہت سے پوچھا۔ پروہت مندر میں موت کے خوف سے مندر کے ایک بغلی دروازے میں داخل ہو گیا۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی اس کے پیچھے گئے۔ ایک کمرے سے گزر کر اگلے کمرے میں گئے تو وہاں ایک دیوی کا بڑا خوبصورت بت چبوترے پر رکھا تھا۔ پروہت نے بت کی طرف اشارہ کیا، بت کے آگے فرش پر لیٹ گیا۔ مندر کی داسیاں بھی آ گئیں۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے تلوار سے اس حسین دیوی کا بت توڑ ڈالا اور اپنے سواروں سے کہا کہ بت کے ٹکڑے باہر بکھیر دو۔ پروہت دہاڑے مار مار کر رو رہا تھا اور داسیاں بین کر رہی۔ خالد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیویوں کے بت بھی توڑ ڈالے اور گرج کر پروہت سے کہا،